Good morning, good afternoon. This is Evangelist George Garcia calling you from Colombia, South America. I'm here on a mission trip, but I want to invite you to a Zoom presentation December 8th. You should have the time there. It's sponsored by Candlelight Christian Fellowship, and Evangelist Pastor Chief Author. So I'm looking forward to meeting you and talking to you on prayer. Prayer is very critical. And afterwards, I'm going to pray for the sick. So bring your sick, and I'm going to pray over the internet. You know, God's not limited by the internet. So I'm looking forward to meeting you and talking with you in Jesus' name. Amen. खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुद्स के नाम से आमीन। तमाम व्यूवर्स को नेशनल टीवी की जानिब से आज सुबह खुदावंद की आवाज़ हमारा प्रोग्राम है, इसमें खुश आमदीद कहते हैं। और ख़ास तौर पे मैं अपनी सारी टीम का, नेशनल टीवी की सारी चैनल की टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ और दुआ गो हूँ खुदावंद सबको बड़ी बरकत दे और इस चैनल को कसरत के साथ खुदावंद अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे, ताकि इनके वसीला से ज़मीन की इंतहा तक ऐसे लोगों तक ये पैगाम पहुँचे जो तारीकी में बसते हैं, जो मौत के साए की वादी में हैं, जो अभी तक मुश्किलात, परेशानियों, मायूसियों और मौत के अंधेरे के अंदर हैं। सो मैं आज खुदा का खादिम होते हुए ख़ास तौर पर खुदावंद की उस कॉल की बात करना चाहता हूँ जो तारीकी में बसते हैं, खुदावंद उनके लिए नूर पैदा करता है। तो आज सुबह हमारी डिवोशन की जो तलावत है, ख़ास तौर पे यूहन्ना की अंजील उसका 8वां बाब और 12वीं आयत खास हमारी आयत होगी। कलाम मुकद्दस में लिखा है, यीशु ने फिर उनसे मुखातिब होकर कहा, दुनिया का नूर मैं हूं, जो मेरी पैरवी करेगा वो अंधेरे में न चलेगा बल्कि जिंदगी का नूर पाएगा। मैं समझता हूं कि आज इस खूबसूरत वक्त में हम दुनिया के पर्सपेक्टिव को, मौजूदा दौर को अगर देखें तो यीशु क्या है? यीशु कहते हैं मैं दुनिया का नूर हूं। जीसस इज द लाइट इन द डार्क वर्ल्ड। यीशु जो है वो रोशनी है, नूर है इस तारीक दुनिया में, और नूर जो है वो तारीकी में चमकता है। इसलिए यीशु ने कहा कि मैं दुनिया का नूर हूं, अगर तुम मेरी पैरवी करोगे, इफ यू फॉलो मी, तो फिर आप अंधेरे में ना चलोगे बल्कि आप नूर ऐसा पाओगे जो आपको जिंदगी देता है। द लाइट ऑफ लाइफ, आपको जिंदगी मिलती है। सो इस डार्क वर्ल्ड में, तारीक दुनिया में यीशु हमारे लिए नूर बनकर आए हैं। सो ये अयाम जो है, हम ये सेकंड वीक ऑफ एडवेंट सेलिब्रेट कर रहे हैं और थर्ड वीक की तरफ आगे बढ़ रहे हैं ताकि हम क्रिसमस की जानिब बढ़े। और मैं समझता हूं कि ख़ास तौर पर एडवेंट के ताल्लुक से, जब एडवेंट सीजन स्टार्ट होता है तो हम 4 कैंडल्स को 4 एडवेंट संडेज के साथ जोड़ते हैं और मुख्तलिफ तरीक़ों से उन्हें सेलिब्रेट किया जाता है और हर संडे एक कैंडल लिट की जाती है, जिसका मतलब रोशनी है, नूर है। और फिर वो नूर किस तरह से तारीकी में चमकता है, लोगों को पहली बात उम्मीद की शमा रोशन की जाती है, फिर अमन की रोशन की जाती है, फिर ख़ास तौर पे मोहब्बत की, और इसी तरह से हम 4 जो हैं इन कैंडल्स को जलाते हैं। और 5वीं कैंडल 25 तारीख को ख़ास तौर पे मसीह खुदावंद की कैंडल उसके नाम के साथ डेडिकेट करते, मुंसलिक करते हैं, और उस कैंडल को जब रोशन करते हैं तो उसका मतलब है यीशु दुनिया का नूर है। सो इस तरह से पूरी दुनिया में मेन लाइन चर्चेज में एडवेंट सीजन को सेलिब्रेट किया जाता है, एडवेंट कैंडल्स जलाई जाती हैं। और 25 तारीख ऑन 25th ऑफ दिसंबर, द डे ऑफ क्रिसमस, जीसस के नाम के साथ डेडिकेट करके, मुंसलिक करके इस बात को रोशन किया जाता है, इस बात का ऐलान किया जाता है कि यीशु जो हैं वो दुनिया का नूर हैं। इसका मतलब क्या है कि वो दुनिया का नूर हैं? हम खास तौर पे रूहानी तौर पर यीशु मसीह को जब दुनिया का नूर कहते हैं तो इसका मतलब है कि मसीह बजाते खुद रोशनी का मंबा है। क्राइस्ट इज द ओरिजिन ऑफ लाइट, वो खुद रोशनी का मंबा है। जब पैदाइश की किताब को क्रिएशनल वक्त में हम देखते हैं तो वहां पर खास तौर पे ये लिखा है कि खुदा ने तारीकी को रोशनी से जुदा किया, यानी रोशनी
اور تاریکی کو جدا کیا۔ اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ خدا کی حضوری کا بھی نشان ہے، جو خدا کی موجودگی سے خلا کی یعنی سپیس کی وسعت کو بھرنے کے لیے نکلتا ہے۔ سو یہ جو سپیس ہے، یہ روشنی اس وسعت کو بھرنے کے لیے نکلتی ہے۔ اسی کی روشنی جو ہے وہ حقیقت پر مبنی ہے۔ سو مسیح دنیا کا نور ہے، وہ حقیقی اور سچا نور ہے جو دنیا کو اور ہر انسان کو روشن کرتا ہے، اس کے عقلی پہلوؤں کو روشن کرتا ہے، اس کے سوچ کی وسعت کو روشن کرتا ہے، اس کی نجت کو روشن کرتا ہے۔ نور کے الہیاتی جو معنی ہے وہ کیا ہے؟ ہم اسے تھیولوجیکل میننگز میں جب دیکھتے ہیں تو بائبل میں نور جو ہے وہ روشنی کی علامت ہے، اور اس کا مطلب ہے کہ ہمیشہ روشنی جو ہے پاکیزگی، نیکی، علم، حکمت، فضل اور امید اور خدا کے الہام کی علامت ہے۔ یہ خدا کا الہام بھی ہے، جس طرح ہم خاص طور پہ اس کے برعکس جو لکھا ہے کہ جو تاریکی میں چلتا ہے اس کو ایک چیلنج دیا گیا ہے کہ وہ تاریکی میں نہ چلے، کیونکہ نور اس پر چمکا ہے۔ کرسمس کے موقع پر میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں دو باتوں کو خاص طور پہ سامنے رکھنا چاہیے، نور اور تاریکی کو۔ نور کا مطلب جس طرح میں نے بیان کیا ہے کہ پاکیزگی، نیکی، حکمت، فضل، امید اور خدا کا الہام ہے، اور اس کے برعکس جب ہم تاریکی کی بات کرتے ہیں، ڈارکنیس کی بات کرتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے برائی، گناہ، مایوسی اور خاص طور پہ افراتفری، موت اور پتال کی بات کی جاتی ہے کہ یہ اپوزٹ ہے نور کے۔ جو لوگ ابھی تک مسیح خداوند کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول نہیں کر رہے، وہ ابھی تک تاریکی میں بستے ہیں، وہ ابھی تک برائی کی دنیا میں بستے ہیں، وہ تاریک دنیا کا حصہ ہیں۔ جس طرح میں نے شروع میں یہ کہا تھا کہ جیسس is the light in the darkness world، یسوع جو ہے وہ تاریک دنیا میں نور بن کے چمکے ہیں، اور جو لوگ ابھی تک مسیح کے پاس نہیں آئے وہ گناہ کی تاریکی میں ہیں، وہ برائی کی تاریکی میں ہیں، وہ مایوسی کی تاریکی میں ہیں، وہ افراتفری جو اس دنیا میں پھیلی ہوئی ہے، بد امنی کی شکل اختیار کر چکی ہے، وہ اس کے اندر ہیں، وہ پتال کو دیکھ رہے ہیں، ان کے پاس امید نہیں۔ لیکن جو نور کو دیکھتا ہے، نور کیا ہے؟ وہ مسیح خداوند ہے، وہ کہتا ہے میں دنیا کا نور ہوں۔ جو مسیح کو دیکھتا ہے، جو مسیح پر ایمان لاتا ہے، وہ مایوس نہیں رہتا، وہ موت کی وادی میں نہیں رہتا، وہ تاریک دنیا کا حصہ نہیں ہے، کیونکہ اس کے اوپر نور چمکا ہے، نور اس کے پاس آیا ہے، اور وہ موت کی وادی سے نکل کر، لعنت کی وادی سے نکل کر، مایوسی کے شکنجے سے نکل کر وہ زندگی کے اس پہلو میں شامل ہوا ہے جس کا وعدہ خداوند یسوع نے کیا تھا کہ میں آیا اس لیے ہوں کہ تم زندگی پاؤ اور کثرت کی پاؤ۔ یہ نور جو ہے یہ زندگی دینے والا نور ہے، اور جب ہم خاص طور پہ نور کی ڈیفینیشن کو دیکھتے ہیں تو نور کا کام کیا ہے؟ ڈائریکشن دیتا ہے، یہ ہماری سمت کو درست کرتا ہے۔ سو نور چمکا ہے تاکہ ہم اپنی سمت کو درست کریں۔ ایڈونٹ سیزن جو ہے یہ ہمیں پرپیئر کرتا ہے، ہمیں تیاری کا وقت دیتا ہے، ہمیں اپنی سمت کو، ڈائریکشن کو سیدھا کرنے کے لیے آگے بڑھاتا ہے۔ جس طرح یسایہ نبی کی آواز کو ہم سنتے ہیں کہ بیابان میں پکارنے والے کی آواز آتی ہے، اور یہ پیشن گوئی جو تھی یوحنا کے تعلق سے کی گئی، اور یوحنا خود اس بات کی وضاحت کرتا ہے۔ یوحنا کا پہلا باب انجیل کا اس کے پہلے باب کی 9 آیات میں جب ہم دیکھتے ہیں، وہ کہتا ہے میں نور کی گواہی دینے کے لیے آیا ہوں، اور وہ جن کے پاس وہ آیا انہوں نے اسے قبول کیا، اور جنہوں نے اس کو قبول نہیں کیا، یوحنا کے آگے انجیل میں لکھا ہے کہ جنہوں نے قبول نہیں کیا ان کی نیت برائی والی تھی، ان کی نیت ٹھیک نہیں تھی۔ وہ اپنوں کے پاس آیا اور اپنوں نے اسے قبول نہ کیا۔ خداوند دنیا کا خالق اور مالک ہے، وہ ہر ایک کا خدا ہے، وہ کامل خدا ہے، اور خاص طور پہ ہم جب یسوع مسیح کو الہیاتی پس منظر میں، نور کے تناظر میں دیکھتے ہیں تو ہم اسے کلمہ خدا کہتے ہیں، جو نور بن کر آیا ہے، وہ مجسم کلام ہے، وہ نور ہے جو تاریکی میں چمکا ہے۔ تاریکی میں بسنے والوں کے لیے مسیح خداوند جو ہے وہ الہی امید ہے۔
زندگی دینے والی روشنی ہے، اور خاص طور پہ مسیح کا نور یا تجلی جو ہے الہی توانائی، طاقت یا ایک بہت بڑا اثر ہے جو اس دنیا میں ہوا۔ شاگردوں نے اس کی گواہی دی اور پوری دنیا اس کی روشنی کی لپیٹ میں آئی۔ ابھی جو لوگ باقی ہیں، جو مناد ہیں، جو منادی کرنے والے ہیں مختلف انداز سے اور مختلف طریقوں سے، میری دعا ہے کہ وہ اس اثر کو دنیا میں اپنی ذات، اپنی شخصیت کے وسیلہ سے لے کر جائیں، تاکہ نور کی روشنی، جس طرح مسیح خدا نے کہا تم دنیا کا نور ہو، اب اس نور کو ہمیں چھپانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمیں کسی کو نور کو چھپانے کے لیے ہمیں چراغ دان کے نیچے نہیں رکھنا، بلکہ اسے اوپر رکھنا ہے، تاکہ ہماری روشنی جو ہے دوسروں تک پہنچے۔ اور پھر لکھا ہے کہ لوگ تمہاری روشنی کو دیکھ کر تمہارے خدا کی تمجید کریں۔ سو ہمیں بطور نور بن کر چمکنا ہے، تاکہ ہمارے کردار، ہمارے رویے اور ہماری سوچ سے خداوند کی انجیل کا پیغام، محبت کا پیغام، کلمہ خدا کا پیغام، ابن خدا کا پیغام، ابن مریم کا پیغام جو ہے وہ دنیا کی انتہا تک پہنچے، جو نجات کا پیغام ہے، صلح کا پیغام ہے، امن کے شہزادے کا پیغام ہے، اور امن کے بانی کا پیغام ہے، جو یہ کہتا ہے کہ میں دنیا کا نور ہوں۔ مسیح کی روشنی کیا کرتی ہے؟ مسیح کی روشنی انسانوں کے لیے جو ہے وہ بلائی پیدا کرتی ہے، اور وہ بلائی جو ہے وہ انسانوں کو امپریس کرتی، متاثر کرتی ہے۔ روح القدس حاصل کرنے کا یہ ایک ذریعہ ہے کہ جب ہم اس روشنی میں آتے ہیں تو روح القدس کو ریسیو کرنے کے لیے اپنے آپ کو ہم تیار کرتے ہیں۔ ملاکی نبی کے صحیفے میں جب نبوتوں کی بات کرتے ہیں تو پہلی بات لکھی ہے کہ روشنی یا نور کے طلوع ہونے کی تشبیہات اور نبوت کے تعلق سے ملاکی نبی فرماتے ہیں دوسرے باب کی 4 آیت میں، لیکن تم پر جو میرے نام کی تعظیم کرتے ہو آفتاب طلع ہوگا، اس کی کرنوں میں شفا ہوگی۔ زبور 19 اس کی 4 آیت میں لکھا ہے، اس نے آفتاب کے لیے ان میں خیمہ لگایا ہے، وہ خیمہ آدمیوں کے درمیان ہے، وہ فضل اور سچائی سے معمور ہے، حضوری اور مسکن کا نشان ہے خدا کے۔ وہ اترا ہے تاکہ اپنے لوگوں کو مایوسی سے، افراتفری سے، موت سے، پاتال سے بچائے اور زندگی دے، اور وہ اسی لیے آیا ہے کہ لوگ زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ اور زبور 84 ایک آیت میں لکھا ہے، کیونکہ خداوند آفتاب اور سپر ہے، قوموں کی وہ عدالت کرے گا، وہ بطور بادشاہ ہے۔ پھر خاص طور پہ لوکا کے انجیلی بیان کے پہلی باب کی ورس 78 کو جب ہم دیکھتے ہیں تو عالم بالا کا آفتاب جو ہے ہم پر طلوع ہوگا، اور پھر دوسرے باب میں 30 آیت سے 32ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں مسیح خداوند کے 3 پہلوؤں کی بات کی جاتی ہے کہ ہی از دا کنگ آف کنگز، وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ نمبر 2 ہی از دا پروفٹ، وہ نبی ہے، اینڈ تھرڈ تھنگ ہی از دا گریٹ پریسٹ، وہ جو ہے وہ ہمارا سردار کاہن ہے۔ اور جب ہم خاص طور پہ مسیح کے نور کی بات کرتے ہیں تو نور پھر کیا کرتا ہے؟ نور، میں نے پہلے کہا کہ یہ ہماری ڈائریکشن کو سیٹ کرتا ہے۔ جب باپ کی صفات کو دیکھتے ہیں تو ہم بیٹے کی بھی صفات کو دیکھتے ہیں۔ خدا باپ جو ہے، جب موسیٰ سے ہم کلام ہوتا ہے تو موسیٰ اس کے نور کی تجلی کو نہیں دیکھ سکتا، تجلی کے باعث باپ کو نہیں دیکھ سکتا، لیکن اکلوتا بیٹا جس نے باپ کو ظاہر کیا ہے وہ ہمارے پاس اترا ہے، وہ نور بن کے آیا تاکہ ہم اس نور کی تجلی کو دیکھ سکیں جو خدا کی ذات کا نقش ہے اور اس کی صورت کا پرتاؤ ہے۔ ہم اسے دیکھتے ہیں، اور خدا کی صفات کیا ہیں کہ باپ جو ہے، پہلی بات اومنی سینس، کہ وہ جو ہے خدا ہر چیز سے واقف ہے، وہ سب کچھ جانتا ہے، علیم الکل ہے۔ دوسری جو ہے اومنی پوٹینس، خدا جو ہے قادر مطلق ہے، آل پاورفل، اس کے پاس قدرت اور طاقت اور اختیار ہے۔ تیسری بات جو ہے اومنی بینوولنس، خدا جو ہے وہ سپریملی گڈ، بہت اور نہایت اور شدید قسم سے اچھا اور نفیس اور ہر ایک کے لیے مفید ہے۔ ہمارا خدا ہمارے لیے مفید ہے۔ کلمہ مجسم ہر شخص کے لیے شفا کا منبع ہے۔ یہی الہی صفات کو جب مسیح خداوند میں دیکھتے ہیں تو اس کی الوہیت کی بات کی جاتی ہے، ڈیوینٹی اور ڈیٹی کی بات کی جاتی ہے۔ یہ 5 کریکٹرز ہیں اس روشنی کے،
नूर के। पहली बात जो है वो डायरेक्शन है, सिमत, जो हमारी डायरेक्शन सेट करता है। नूर हमें हदायत और हमारी रहनुमाई के लिए है। फिर हम उसके रंग की बात करते हैं, उसके तकाबुल की बात करते हैं, उसके ठोस होने की बात करते हैं। यूहन्ना 9वें बाब की 5वीं आयत में दोबारा इस बात का दावा किया जाता है, जब जन्म के अंधे को शिफा यीशु बख्शते हैं। क्या जब तक मैं दुनिया में हूं, लिखा है, कहा यीशु ने कि जब तक मैं दुनिया में हूं मैं दुनिया का नूर हूं। ये हमें यूहन्ना 9वें बाब की 39 आयत की तरफ रागब करती है ये बात, जहां यीशु इस्ताराती तौर पर वजाहत करता है, मैं इसलिए आया, दुनिया में आया ताकि अंधे देखें। तो खुदावंद ऐसे लोगों को जो अंधेपन के हालत में हैं, खुदावंद उनको नूर देने आया है, अंधों की आंखों को वाह करने आया है, खोलने आया है, ओपन करने आया है, बेनाई देने आया है। खुदा नूर है। जमीन पर उसने रूहुल कुद्दुस को भेजा जो ईमानदारों में सुकूनत करता है, ताकि वो भी नूर हो। जमीन पर हम उसके एलची और सफीर के तौर पर अपनी रोशनी को दूसरों तक पहुंचाएं। यीशु ने कहा, तुम्हारी रोशनी दूसरों के सामने चमके। सो हमें अपनी रोशनी को दूसरों तक लेके जाना है जो मसीह से पाई है। उसने हमें इसीलिए बुलाया है ताकि ये रोशनी जो है दूसरों तक पहुंचे। और हमारी रोशनी एक्टिव होनी चाहिए, ना कि पैसिव हो। उन्हें एक फाल सरगर्म ईमान के साथ इस रोशनी को, ईमानदारों को चमकाने की जरूरत है, ना कि गैर फाल और गैर सरगर्म ना हो। मसीहियों को यह जरूरी है कि वो मसीह का प्रचार करें कि यीशु दुनिया का नूर है। ये नूर रूहानी है और इलाही है, डिवाइन है और स्पिरिचुअल है। ये रोशनी हर एक की जिंदगी में सरायत जब करती है, शिफा भी आती है और अबदी जिंदगी के पैगाम में वो जकड़ी जाती है और फिर एक उम्मीद पैदा होती है। और ये रोशनी जो है, ये आलमगीर और खास तौर पे इसकी बुनियादी अलामतों में से सबसे बेहतर है कि हम मसीह को इस तरह से समझें कि वो दुनिया का नूर है। नूर नेकी का मंबा है। वो नूर जो है वो नेकी करता है ताकि अंधों की आंखें खुली जाएं। हमें क्या करना है? हमें उसकी पैरवी करनी है, इसमें कायम रहना है, दूसरों के लिए रोशनी बनना और ईमान में आगे बढ़ना है। मैं खास तौर पर वी मस्ट रिसीव द लाइट ऑफ क्राइस्ट। हमें मसीह की रोशनी को रिसीव करना है। कैसे करें? पहली बात, प्रेइंग एंड सीक गॉड्स लाइट। हमें दुआ करनी है और खुदा की मर्जी को तलाश करना है। फिर पार्टिसिपेट इन द लाइफ एंड वर्शिप ऑफ द चर्च। हमें कलीसियाई जिंदगी और इबादत में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेना चाहिए, शमूलियत करनी चाहिए और हमारा अज़म ये होना चाहिए कि हम अपने खुदा के साथ जुड़े रहें। तीसरी बात जो है, रीडिंग एंड रिफ्लेक्शन ऑन द स्क्रिप्चर। हमें सहीफों को पढ़ना, कलाम को पढ़ना और इस पर ज्ञान ध्यान करना चाहिए, गौर व खोज करना चाहिए। चौथी बात जो है, रिसीविंग कम्युनियन। ये जब हम मसीह का बदन हैं तो हमें जुड़े रहना चाहिए, एक दूसरे के साथ कनेक्ट होना चाहिए, मुंसलिक रहना चाहिए, ताकि हम मिलकर मसीह के बदन का अमल जारी रखने के लिए हम होली कम्युनियन में, शराकत में, रफाकत में मजबूत बनते जाएं। पांचवी बात, ओपन आवर लाइफ्स टू द होली स्पिरिट। हमें रूहुल कुद्दुस के लिए अपनी जिंदगी को खोलना है ताकि ये रोशनी और चमके। अपनी जिंदगियों को रूहुल कुद्दुस के लिए आज खोलें। और खास तौर पे रोशनी जिंदगी में किस चीज की अलामत है? हमारी जिंदगी में किस चीज की अलामत है? पहली बात, रोशनी जिंदगी में खुशी की, जॉय, एंड दिस इज द टाइम ऑफ जॉय। ये खुशी का वक्त है। हम गीत गाते हैं, इंग्लिश में कैरल है, जॉय टू द वर्ल्ड। हमें दुनिया में खुशी करनी है। क्यों? क्योंकि मसीहा पैदा हुआ है, नूर चमका है, आफताब तलू हुआ है और वो आफताब की रोशनी की किरणों से लोग शिफा पाते। आफताब की किरणों से लोग ना सिर्फ शिफा पाते बल्कि उसमें से जिंदगी जारी और सारी होती है, वो जिंदगी को हासिल करते हैं। लोग जो हैं खुशहाली पाते हैं। हमारे लिए रोशनी की अलामत जो है खुशहाली की है। मसीह का आना हमारे लिए अबदी खुशहाली की बात है और वसी मानों में कामिल वजूद की अलामत है। कलाम में लिखा है कि खुदा का खैमा
आदमियों के दरमियान है, वो हमारे पास है, वो उतरा है, उसने बाप को जाहिर किया है, वो फजल और सच्चाई से मामूर है, वो तजस्सुम से पहले भी मौजूद था और आज भी मौजूद है। कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से मामूर हुआ और हमारे दरमियान रहा। हमने उसका ऐसा जलाल देखा है जैसे बाप के इकलौते का, हमने उस जलाल को, उस ग्लोरी को देखा है जो बाप का है और इकलौते बेटे का है। दूसरी बात जो है, ये जिंदगी की इलामत है। दिस इज अ सिंबल ऑफ लाइफ। और ये ना सिर्फ सिंबल है, मैं समझता हूं और इलाहियाती पायराय में ये कहना चाहता हूं कि यीशु जिंदगी का मंबा है। ही इज द ओनली वन हु इज द ओरिजिन ऑफ लाइफ। अगर आप जिंदगी पाना चाहते हैं, यू वांट टू अब्सटेन फ्रॉम द डेथ, अगर मौत से बचना चाहते हैं, तो कम टू लाइट ऑफ द जीसस क्राइस्ट। कम एंड वॉक इन द लाइट ऑफ द जीसस क्राइस्ट। आप यीशु में चलें, रोशनी में चलें, तो आपको जिंदगी मिलेगी। रूहानी होने की अलामत है। ये रूहानी भी है, लाफानी भी है। ये ना खत्म होने वाली रोशनी है। हमें रोशनी किस तरह बनना है, मैं यहाँ पे इत्तलाक की बात करना चाहता हूँ, इम्प्लीमेंटेशन की बात करना चाहता हूँ। रोशनी कैसे बने? पहली बात, जब हम कलाम का हिस्सा देखते हैं तो यीशु को अमन का शहजादा कहा गया है। ही इज द प्रिंस ऑफ पीस। अमन को फरोग देना चाहिए। अगर यीशु सलामती का शहजादा है, हम अबतरी के, अफरा तफरी के लोग हैं या अमन के बानी की पैरवी करते हुए, यीशु कहता है तुम मेरी पैरवी करो, नूर की पैरवी करो, तो हमें सलामती के शहजादे की पैरवी करनी है। दूसरों को खुशी देना है, अपनी खुशी भी दिखाएं, दूसरों को उस खुशी से बांटें। मस्ट शेयर योर जॉय विद अदर्स। अगर यीशु आपकी जिंदगी में पैदा हुआ है तो आपने उस पैदाइश का तज़किरा किससे किया है? दिस इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू शेयर द जॉय विद अदर्स। हम इस खुशी को दूसरों के साथ बांटें, दूसरों के साथ शेयर करें। फिर रिजॉइस एंड बी ग्लैड इन इट। हम इसमें शादमान हों, खुशी करें ताकि रोशनी बन सकें और ये रोशनी कायम रहे। तमाम सच्चाई और खूबसूरती, नेकी में हम रोशन होते जाएं। रोशनी याद दहानी करवाती है। आखिरी बात कहने लगा को, मसीह हमारी उम्मीद है। क्राइस्ट इज द होप फॉर द डार्क वर्ल्ड। मसीह जो है वो सिर्फ और सिर्फ इस तारीक दुनिया के लिए उम्मीद है, और जो उम्मीद के पास आता है वो मायूस नहीं होता। जो उम्मीद के साथ इस नूर में चलता है वो शर्मिंदा नहीं होगा, बल्कि वो मौत से निकलेगा, जिंदगी में दाखिल होगा, अबदी बादशाह के पास जाएगा, अबदी बादशाहत में राज करेगा। और मसीह हमारी उम्मीद है और हम रास्तबाजी, ईमान और अमन सलामती की पैरवी करें। आए, मस्ट वॉक इन द लाइट ऑफ जीसस क्राइस्ट। गॉड ब्लेस यू ऑल। खुदावंद आप सब देखने वालों को बड़ी बरकत दे और इस नूर में चलने की तौफीक दे, और ये क्रिसमस आप सबकी जिंदगी के लिए नूर की मानिंद, खुशी की मानिंद, अमन की मानिंद बन जाए, और ये आप दूसरों के साथ बांटें। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। खुदा बाप, बेटे, रूहुल कुद्स के नाम से आमीन। Good morning, good afternoon. This is Evangelist George Garcia calling you from Colombia, South America. I'm here on a mission trip, but I want to invite you to a Zoom presentation December 8th. You should have the time there. It's sponsored by Candlelight Christian Fellowship, and Evangelist, Pastor, Chief Author. So I'm looking forward to meeting you and talking to you on prayer. Prayer is very critical. And afterwards, I'm going to pray for the sick. So bring your sick, and I'm going to pray over the internet. You know, God's not limited by the internet. So I'm looking forward to meeting you and talking with you in Jesus' name. Amen.